बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। अगर आप लोग पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। एस्ट्रोलॉजी उर्दू फेसबुक पर मेरा पेज है, उस पर भी आप ज़ंजानी साहब की वीडियोज़ देख सकते हैं। ज़ंजानी साहब के साथ बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने डिस्कस करना है। 12 अगस्त को सूरज ग्रहण और इसके जो प्री इफेक्ट्स हैं वो जारी हैं। तो 12 अगस्त को जो सूरज ग्रहण है, तो ये मैं बता देता हूँ कि 3 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं, यानी कि वो खुशकिस्मत बरूज हैं। किन किन मामलात में उनके लिए खुशकिस्मती के दरवाजे खुल रहे हैं, ज़ंजानी साहब से जानते हैं। और इनकी रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से होती हैं, असेंडेंट से। ज़ंजानी साहब से वीडियो के स्टार्ट में पूछ लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? करम, आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत कौकब। और आज की जो वीडियो है ये हम लोग कर रहे हैं ग्रहण पे। बिल्कुल। और ये एक ऐसा ग्रहण है जो कि मुकम्मल ग्रहण है, ठीक है। मुकम्मल और शमसी ग्रहण। ठीक है। सूरज ग्रहण जब भी मुकम्मल होता है इसमें कोई आसानी नहीं आती। ठीक आप है। ये समझें कि इसकी सख्ती जो है बहुत शदीद होती है। ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी जब भी ग्रहण लगता है तो जिस जिस ज़ोडिक साइन के हाउस में 6, 8 और 12 हाउस में लगेगा उनके लिए वो ग्रहण पर सख्ती नहीं लाता। ठीक है। वो ग्रहण उस खराबी को, शिद्दत को, परेशानी को, स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंग्जाइटी को ख़त्म करता है। बिल्कुल ठीक है। अब चूंकि ये जो ग्रहण आ रहा है ये मुकम्मल है और मुकम्मल ग्रहण के जो असरात हैं वो 1 महीना पहले और 1 महीना बाद तक रहते हैं। ठीक है। अब इसके प्री इफेक्ट चूँकि शुरू हो चुके हैं और पोस्ट इफेक्ट जो हैं ये स्टार्ट होंगे 12 अगस्त के बाद से। जी। और ये 12 अगस्त के मतलब कि पूरा जो अगस्त का महीना है वो ग्रहण की ही नज़र होगा। ठीक है। अब ग्रहण की नज़र होने के साथ साथ एक चीज़ ज़हन नशीन रखनी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कि जो मेरी रीडिंग्स होंगी ये होंगी वैदिक सिस्टम पे। ठीक है। तो जो ज़ोडिक साइंस में आज की वीडियो में बता रहा हूँ ये वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के अकॉर्डिंग होंगे। ठीक है। फिर उसके बाद ये जो रीडिंग्स होंगी ये हैं अकॉर्डिंग टू ज़ोडिक साइन, ठीक है। यानी कि सन साइन। और ज़ोडिक साइन बेस्ड जितनी भी रीडिंग्स होती हैं उसका किसी तौर के ऊपर जो इम्पैक्ट या पोटेंशियल आपकी लाइफ के ऊपर उसके जो असरात हैं वो असरात होने का जो इम्पैक्ट है वो रहता है तकरीबन कुछ 60 to 70%। ठीक है। क्योंकि आपकी डिटेल्ड रीडिंग होती हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ से। ठीक है। और ज़ोडिक साइन से जो रीडिंग्स हैं वो आपकी होती हैं एक जनरलाइज रीडिंग्स। सेकेंडली तौर के ऊपर ग्रहण जब भी लगा है अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। और जब जब ग्रहण लगा है तो हमारे लिए बीइंग अ मुस्लिम एक चीज़ ज़रूर वाजिब है और वो है नमाज आयात। ठीक है। कि कि नमाज आयात लाजमी अदा करनी है, चाहे ग्रहण आपने देखा है या नहीं देखा। ठीक है। चाहे आपके खत्ते में नज़र आया है या नहीं आया। क्योंकि ये जो ग्रहण है ये पाकिस्तान में कुछ ऐसे टाइम पे हो रहा है कि यहाँ पे नज़र नहीं आएगा जी। लेकिन इसका ये कतई मतलब नहीं है कि उसके असरात नहीं होंगे। ठीक है। असरात उसी तरह होंगे और बहुत शदीद होंगे। ठीक है। इस एतबार से क्योंकि वाटर साइन में लग रहा है, वाटर साइन से मुराद मेरी कैंसर है। अच्छा। इस दफ़ा जो सन लगेगा, क्लिप्स लगेगा सन को, वो है वाटर साइन कैंसर में। जी। और पानियों में ग्रहण का लगना जज्बात को बहुत ज़्यादा मुतासर करेगा। ठीक है। जज्बात, आपकी दूसरों से एक्सपेक्टेशंस, आप लोगों की किसी तौर के ऊपर फीलिंग्स, ठीक है। आप लोगों की दूसरों के साथ मरासम, ये अच्छे खासे अफेक्टेड होते हुए नज़र आते हैं। ठीक है। तो इस लिहाज से जितने भी ज़ोडिक साइंस के लोग हैं बावजूद इन 3 ज़ोडिक साइंस के जो कि मैं आज बताऊंगा इन्होंने नमाज लाजमी पढ़नी है। अच्छा। नमाज लाजमी पढ़नी है और उसका तरीका दूसरी नमाज से थोड़ा सा मुख्तलिफ और डिफरेंट होता है जो कि ज़ंजानी जंतरी में मिल जाएगा। इसे बड़ी आसानी से डाउनलोड किया जा सकता है ainakismat.com से। ठीक है। या मुझे व्हाट्सएप करेंगे तो मैं तब भी भिजवा दूंगा। ठीक है। सेकेंडली तौर के ऊपर अब ज़ोडिक साइंस की अगर हम बात करें तो इसमें जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन आएगा ये बनता है लियो। लियो। बुर्ज असद। ठीक है। बुर्ज असद वालों के चार्ट में ये ग्रहण लग रहा है ज़ाइचो के 12वें घर में। तो बुर्ज असद वालों की ज़िंदगियों में डिप्रेशन, बीमारियाँ, ठीक है। और खर्चे इनको ख़त्म करता हुआ नजर आएगा। ठीक है। काफ़ी हद तक ज़हनी तौर के ऊपर आपको तक़वियत की तरफ लाएगा, स्टेबिलिटी की तरफ लाएगा, पॉजिटिविटी की तरफ लेके आएगा, हौसलेमंदी की तरफ लेके आएगा। ठीक है। नियत वालों की ज़िंदगी में इनके खर्चों को ख़त्म करेगा, मतलब ना होने के बराबर रह जाएंगे ऐसे खर्चे जिस वजह से ये बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे, बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा ये डिप्रेशन में थे कि इन्होंने ये एक्सपेंसेस कैसे किसी तौर के ऊपर कवर करने हैं। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में बीमारियाँ जो है वो रिकवरी की तरफ आना शुरू होंगी, शिफा याबी की तरफ जानी शुरू होंगी, चाहे वो कितनी ही शदीद बीमारी क्यों ना हो। ठीक है। इवन इनकी अगर खुदा न खास्ता कोई सर्जरी भी चल रही है
تو سرجری کا ہونا بھی ان کو شفا یابی کی طرف لے کے آئے گا. ٹھیک ہے. پھر اس کے ساتھ ایک اور چیز ان کی زندگی میں کسی لحاظ سے مثبت اور پازیٹیو ہوگی، اور وہ بنتی ہے ان کی زندگی میں ایسے لوگوں کا منظر عام پہ آ جانا جو ان سے بغض رکھتے ہیں، اچھا. حسد کرتے ہیں، ان کی زندگی میں رکاوٹیں کریٹ کرتے ہیں، پریشانی کریٹ کرتے ہیں. ایسے لوگ ان کی زندگی میں ظاہری طور پہ کھل کے سامنے آ جائیں گے. ٹھیک ہے. حاسدین کا ان کو پتہ لگ جائے گا تو یہ اپنی زندگی میں پھر بہتر طور کے اوپر تدارک کر پائیں گے، بہتر طور کے اوپر ریمیڈیز کر پائیں گے، بہتر طور کے اوپر جان پائیں گے کہ ان کی زندگی میں کون شخص ان کے ساتھ مخلص نہیں ہے، اور یہ پھر اپنی چیزوں کو لمٹائز کر لیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ گرہن لینز والوں کو زندگی میں آسانی پرووائڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے. ایون ایسے برج اسد کے لوگ جو کہ کسی بھی لحاظ سے قید و بندش میں ہیں، کسی غلط الزام میں قید کاٹ رہے ہیں، اچھا. اور ان کا زوڈک سائنس لیو ہے، کوشش کرنے سے ان کو رہائی ملنے کے چانسز بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو اپنی زندگی میں نہ صرف نفسیاتی پریشانیوں سے، ڈپریشن سے نجات مل رہی ہے، بلکہ فزیکلی طور کے اوپر بھی اگر کوئی قید ہے تو وہاں سے بھی رہائی ملنے کے اسباب بنیں گے. ٹھیک ہے. سیکنڈ زوڈک سائن کی بات کریں تو اگلا جو زوڈک سائن پھر بنتا ہے یہ آئے گا سیجیٹیریس. سیجیٹیریس. سیجیٹیرینس والوں کے چارٹ میں دیکھا جائے تو یہ گرہن لگے گا ان کے زائچے کے 8th ہاؤس میں. ٹھیک ہے. سیجیٹیرینس والوں کی زندگی میں اسٹریٹ اوے سب سے پہلی جو چیز ہونے جا رہی ہے کہ ان کے کسی جگہ کے اوپر ڈوبے ہوئے اور پھنسے ہوئے پیسوں کی ریکوری ہوگی. ٹھیک ہے. ان کو اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ جہاں سے امید نہیں ہے وہاں سے وہ پیسہ ملنا شروع ہوگا، چاہے وہ وراثتی مسئلہ ہو، جی. چاہے وہ انشورنس کا مسئلہ ہو، کوئی کلیم کا مسئلہ ہے، کسی سے قرض لینا ہے، کوئی لٹیگیشن کی پرابلم چل رہی ہے، تو ان کو اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں اس پہ آسانی سے پیسہ ملتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. یا کوئی پھنسا ہوا پیسہ ملتا ہوا نظر آئے گا. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ایسے مسائل اور ایسی پریشانیوں اور ایسے حاسد زیر ہونا شروع ہوں گے جو ان کی زندگی میں کسی بھی طور کے اوپر ان کے لیے مسئلہ بنے ہوئے ہیں لٹیگیشن کے پرابلمس میں. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں ایسے تمام تر وہم وسوسے، اسٹریس، ڈپریشن، انگزائٹیز یا ایسی لاسز یا ایسے خرچے ختم ہوں گے جو بیسکلی طور کے اوپر ان کے لیے سر درد کا باعث ہیں ان کی آن لائن انویسٹمنٹس میں، یا پھر بیسکلی طور کے اوپر ان کے حصول ویزا میں رکاوٹوں کا دور ہونا، اور ان کی زندگی میں ایسے معاملات جس وجہ سے ان کی امیگریشن یا ان کا ویزا پروسیس یا ڈاکومنٹیشنز ان کو مل نہیں پا رہے. ٹھیک ہے. تو سیجیٹیریس والوں کی زندگی میں یہ بلیسنگ اس گرہن کی وجہ سے رہ پائے گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم لوگ اگر بات کریں تو ہمارے پاس پھر جو اگلا اور تیسرا زوڈک سائن آتا ہے، جی جی. یہ زوڈک سائن بنے گا ایکویریس برج طلب. برج طلب. ٹھیک ہے. ایکویریس والوں کو دیکھا جائے تو یہ ایکلپس لگ رہا ہے ان کے زائچے کے 6th ہاؤس میں. چھٹے گھر میں یہ گرہن لگنا ایکویرینس والوں کو زندگی میں فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں ریکوری کی طرف لائے گا. خدا خواستہ اگر ان کی کوئی اسکن ڈیزیزز ہیں، کوئی اسکن الرجیز ہیں، کوئی چوٹ وغیرہ کے مسائل ہیں، کوئی وونڈ وغیرہ ہے، کوئی کسی طور کے اوپر ان کی بون پرابلمس ہیں، کچھ اس طرح کے مسائل ہیں، وہاں سے اللہ تعالیٰ ان کو شفا یابی دے گا. ٹھیک ہے. جو بھی مسئلہ ان کی فزیکلی طور کے اوپر صحت کے ساتھ چل رہا ہے ٹھیک ہے. وہاں پہ ان کو صحت یابی ملنا، مسائل پریشانیوں کا دور ہونا. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً فوائد اور بلیسنگ رہیں گی کہ ان کی کام کی جگہ کے اوپر جو لوگ ان کی لیگ پننگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. کام کی جگہ کے اوپر جو لوگ بلا وجہ ان کو کہیں نہ کہیں پہ بلی کر رہے ہیں یا ان کے لیے پرابلم کریٹ کر رہے ہیں، وہ لوگ ان کی زندگی سے نکلنا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں کام کی جگہ کے اوپر عزت کا بڑھنا، مسائل پریشانی پرابلمس کا ختم ہونا، اور فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں ریکوری اور پازیٹیوٹی آنا ان کو زندگی میں ذہنی سکون کی طرف لے کے جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ 3 ایسے زوڈک سائنس ہوں گے جو کہ اس گرہن کی وجہ سے ان پرسپیکٹیو آف لائف میں نسبتاً چیزوں کو زیادہ اچھا اور زیادہ بہتر محسوس کریں گے. ٹھیک ہے. زنجانی صاحب فائنینشلی طور پر پیسوں کے حوالے سے اگر میں پوچھوں تو انہی زوڈک سائنس کو ہم شامل کر سکتے ہیں یا اس پہ ہمیں ایک الگ ویڈیو کرنی پڑے گی پیسوں نہیں کے دیکھیں، لحاظ؟ پیسوں کے لحاظ سے اگر ہم لوگ دیکھیں نا تو اس میں جو میں نے آپ کو سیجیٹیریس کا بتایا، ٹھیک ہے. سیجیٹیرینس والوں کی زندگی میں ان کو پھنسے ہوئے اور ڈوبے ہوئے پیسوں کی ریکوری ہے. ٹھیک ہے. اگر ہم اسپیسیفائی کر کے صرف فائنینشیل کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے کسی بھی اس ٹاپک کے اوپر گرہن کے اعتبار سے ویڈیو کریں گے تو اس اعتبار سے ڈائریکٹلی بینیفٹ پھر کسی بھی زوڈک سائن کو نہیں مل پائے گا. اچھا. کیونکہ گرہن نے جب لگنا ہے تو اس نے صرف انہی زوڈک سائنس کو کسی طور کے اوپر بلیسڈ کرنا ہے جو کمزور گھروں میں لگ رہے گرہن. ٹھیک ہے. جیسے کہ 12ویں گھر میں لگ گیا، چھٹے گھر میں، 8ویں گھر میں. اس کے علاوہ اگر کسی اور زوڈک سائن کی کسی اور پرسپیکٹیو میں ایکلپس لگے گا تو وہ اس کی زندگی میں نقصان لائے گا، پھر وہ آسانی نہیں لائے گا. یعنی کہ فائنینشلی بھی یہی زوڈک سائن جو جن کے لیے پیسوں کی خوشخبری ہے. اس میں لینز والوں کے لیے ایک تو خرچے کم ہونا شروع ہوں گے. اب جب خرچے کم ہوں گے تو یہ زندگی میں تھوڑا سا
एक्सेल सुकून करेंगे। में आएंगे। हाँ ठीक है। इसी तरह सेजिटेरियन वालों की ज़िंदगी में कोई फंसे हुए रिकवरी मिल जाएगी कहीं से, तो वो भी फाइनेंशियली तौर पे थोड़ा सा बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। ठीक है। एक्वेरियंस वालों की ज़िंदगी में काम की जगह के ऊपर हर्डल्स, परेशानी ख़त्म होगी, तो इनको अपनी जॉब सिक्योरिटी के जो इश्यूज़ रहते थे वो ख़त्म होना शुरू हो बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया ज़ंजानी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, सैयद मुसव्वद ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद थे, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी। मुकम्मल सूरज ग्रहण जो कि 12 अगस्त को लग रहा है, हालांकि इसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, और मतलब हमने तकरीबन 9 ज़ोडिक साइंस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पर कह लें, या जिनको ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल हो रहे थे वो 3 ज़ोडिक साइंस बता रहे हैं, 9 नहीं डिस्कस हुए, तो उनके लिए प्रॉब्लम्स हैं, हर्डल्स हैं। आगे आने वाले जो वीडियोस होगी उसमें मैंने ये ज़रूर डिस्कस करना है कि जिन ज़ोडिक साइंस के लिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है वो ज़ोडिक साइंस कौन से हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको हमेशा की तरह पसंद आई होगी। कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मुझे और ज़ंजानी साहब को इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।